ईरान के साथ बेहतरीन मुआहिदा करना चाहते हैं। ईरान से मुज़ाकरात का दूसरा दौर जुमा को हो सकता है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की न्यूयॉर्क पोस्ट से गुफ्तगू, कहा 36 से 72 घंटे में मुज़ाकरात का इम्कान है। मुज़ाकरात में अच्छी खबर की तवक्को है। शराइत और खित्ते की सूरत हाल पर ठोस गुफ्तगू की जाएगी। तवक्को है ईरानी वज़ीर ख़ारजा मुज़ाकरात का हिस्सा होंगे। तनाव के दौरान सिफारती सरगर्मियाँ तेज कर दी गई हैं। अमरीकी सदर ने कहा फ़रीक़ैन एक तवीलुल मुद्दती मुआहिदे की तलाश में हैं। जंगबंदी में तौसी के हवाले से कोई दबाव नहीं। ईरान के लिए 3 से 5 दिन की डेडलाइन की बात दुरुस्त नहीं। सदर ट्रंप ने जंगबंदी की कोई डेडलाइन नहीं दी। ईरान से जवाब मिलने तक सीज़ फायर बरकरार रहेगा। तर्जमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लेविट की गुफ्तगू, कहा ईरान को मुतफ़िका तजावीज़ के लिए चंद दिन दे रहे हैं। इस दौरान आर्जी जंगबंदी बरकरार रह सकती है। अमरीका मुज़ाकरात के लिए ईरान के जवाब का इंतज़ार कर रहा है। कैरोलिन लेविट ने कहा कि ईरानी क़यादत तकसीम का शिकार है और हम उनसे मुतफ़िका मौक़िफ़ चाहते हैं। ईरान को अफज़ूदा यूरेनियम हवाले करना होगा। सदर ट्रंप आपने हुर्मज़ में नाकाबंदी से मुतमईन है। मज़ीद कहा कि अमरीका अपनी शराइत में नरमी नहीं करेगा। इंसाफ, वकार और दानिशमंदी की बुनियाद पर मुज़ाकरात का दरवाज़ा अब भी खुला है। ईरानी सदर के दफ्तर ने मुल्की क़यादत में इख्तिलाफ़ात की खबरें मुस्तरद कर दी। बयान में कहा गया है दुश्मन सियासी प्रोपेगेंडा कर रहा है। झूठ घड़ने के बजाय उन्हें अपनी वादा खिलाफी, धौंस और फरेबकारी बंद करनी चाहिए। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकिर कालीबाफ कहते हैं मुकम्मल जंगबंदी उसी सूरत काबिल कबूल हो सकती है जब समंदरी नाकाबंदी ना हो। फौजी कार्रवाई या धौंस से दुश्मन अपने मकासद हासिल नहीं कर सकता। आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता ईरानी कौम के हुकूक को तस्लीम करना है। अमरीका के वज़ीर बहरिया जॉन सी फैलन को अचानक बरतरफ कर दिया गया। बरतरफ किए जाने की वजह नहीं बताई गई। जॉन सी फैलन इस महीने ओहदा छोड़ने वाले दूसरे आला सतह अमरीकी फौजी ओहदेदार हैं। इससे कबल अमरीकी आर्मी चीफ जनरल रेंडी जॉर्ज को फौरी तौर पर मुस्ताफ़ी होने पर मजबूर किया गया था। सेक्रेटरी फैलन अमरीकी बहरिया के इंतज़ामी और ऑपरेशनल अमूर की निगरानी कर रहे थे। हंगकाओ को कायम मकाम सेक्रेटरी ऑफ नेवी मुकर्रर किया गया है। विफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अमरीकी सफ़ीर नेटली बेकर की अहम मुलाकात। खित्ते की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने जंगबंदी में तौसी के लिए अमरीकी सदर के इक़दाम को सराहा। तनाज़े के देर पा हल के सिफारती चैनल्स के तसलसल की ज़रूरत पर जोर, कहा सदर ट्रंप की जानिब से जंगबंदी में तौसी खुश आइंद है। ईरान की जानिब से भी मुस्बत पेशरफ्त की उम्मीद है फ़रीक़ैन सिफारती और पुरअमन हल के मौके देंगे। और नेटली बेकर ने खित्ते में क़याम अमन और तनाज़े के हल के लिए पाकिस्तान के तामीरी किरदार को सराहा। जंगबंदी के बावजूद इसराइल के लबनान पर हमले जारी। बनीन पर ताज़ा इसराइली हमले में खातून सहाफ़ी अमल खलील समेत 5 अफराद शहीद हो गए। जनूबी लबनान पर हमले के दौरान सहाफ़ी अमल खलील शहीद, जबकि उनकी साथी ज़ैनब फ़राज ज़ख्मी हो गईं। लबनान के वज़ीर आज़म नवाफ सलाम ने सहाफ़ी अमल खलील के कातिल की शदीद मज़म्मत की। सियोनी फ़ौज का वादी बका पर हमले में हिज़्बुल्लाह के 2 अरकान को भी शहीद करने का दावा। अरब मीडिया के मुताबिक इसराइली फ़ौज ने कस्बे अल-ख़याम समेत मुख्तलिफ इलाकों में इसराइली टैंकों से बमबारी की। रिहायशी इमारतों को बुलडोज़र चलाकर मिसमार कर दी। गजा में सिहोनी दहशतगर्दी का सिलसिला जारी। शुमाली गजा में इसराइली ड्रोन हमले में 3 बच्चों समेत 5 फ़लस्तीनी शहीद। अरब मीडिया के मुताबिक ड्रोन हमला बैतुल्लाहिया प्रोजेक्ट में एक मस्जिद के करीब किया गया। गुज़श्ता रोज गजा और मगरबी किनारे पर इसराइली हमले में 11 फ़लस्तीनी शहीद हुए थे। जंगबंदी के दौरान इसराइली हमलों में 784 फ़लस्तीनी शहीद, 2214 जख्मी हो चुके। लबनान और इसराइल के दरमियान मुज़ाकरात आज वाशिंगटन में होंगे। अरब मीडिया के मुताबिक लबनान जंगबंदी में 1 माह की तौसी का मुतालबा करेगा। लबनान इसराइल की जानिब से जंगबंदी की खिलाफवर्जी का मामला भी उठाएगा। लबनान और इसराइल के दरमियान 10 रोज़ा जंगबंदी इतवार को ख़त्म हो रही है।
بھارت کو پہلگام ڈرامے میں منہ کی کھانا پڑی تو اس نے 23 اپریل 2025 کو سنتاس معاہدہ معطل کر دیا۔ پاکستان نے بھارت کی آبی جارحیت کا عالمی سطح پر مقابلہ کیا، مقدمہ عالمی عدالت سے جیتا، دنیا کا اعتماد حاصل کیا، مگر بھارت نہ مانا۔ پاکستان سے سفارتی تعلقات کمزور کیے، ویزا پالیسیاں منسوخ اور سرحد بندی کر دی، کنٹرول لائن پر چھوٹی جھڑپیں شروع کر دیں۔ پہلگام فالس فلیگ آپریشن کے حوالے سے بھارتی میڈیا نے اشتعال انگیز رپورٹنگ کی۔ پہلگام فالس فلیگ آپریشن میں جاں بحق مسلمانوں کا تذکرہ تک نہیں کیا۔ پہلگام فالس فلیگ آپریشن کے حوالے سے ڈی جی آئی ایس پی آر کی 30 اپریل 2025 کی بریفنگ کے اہم نکات۔ ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے 30 اپریل 2025 کو بریفنگ کے دوران پہلگام فالس فلیگ سے پردہ اٹھایا تھا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے پہلگام فالس فلیگ کے حوالے سے جو سوالات اور خدشات بھارت کے سامنے رکھے، ان کا جواب 1 سال بعد بھی نہیں مل سکا۔ عزم وفا کے پیکر اور جذبہ شہادت سے سرشار جوانوں کے نام شاندار نغمہ وطن کی خاطر۔ نغمے میں عوام کی جانب سے بہادر شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ نغمے میں جذبہ حب الوطنی سے سرشار غازیوں کو بھی زبردست خراج تحسین پیش کیا گیا۔ پہلگام فالس فلیگ آپریشن کے بعد مودی کے بھارت میں مسلمانوں پر ظلم کی انتہا۔ مودی کے بھارت میں مسلمانوں کے خلاف انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں مسلسل جاری ہیں۔ فالس فلیگ کے بعد ہندوتوا مہم کے تحت اقلیتوں کی عبادت گاہوں بالخصوص مسلمانوں کی مساجد اور دکانوں کو بے دردی سے مسمار کیا گیا۔ مقبوضہ کشمیر کے بیشتر علاقوں میں نہتے مسلمانوں کے گھروں کو زمیں بوس کر دیا گیا۔ مودی کے زیر اثر گودی میڈیا مسلمانوں کو ملک دشمن قرار دے کر زہریلا پروپیگنڈا پھیلانے میں مصروف۔ آبنائے ہرمز کی ناکہ بندی، خام تیل کی قیمتوں میں ایک بار پھر اضافہ۔ امریکی خام تیل کی قیمت 94 بیرل سے بڑھ گئی۔ برطانوی خام تیل کی قیمت $103 فی بیرل سے اوپر۔ قدرتی گیس کی قیمت میں بھی اضافہ ریکارڈ۔ امریکہ کے آبنہ ہرمز کی مکمل ناکہ بندی کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ ایران سے منسلک 34 آئل ٹینکرز ہرمز عبور کر گئے۔ امریکی مالیاتی جریدے نے بھی تصدیق کر دی۔ امریکی جریدے کے مطابق 6 بحری جہاز 10.7 ملین بیرل ایرانی خام تیل لے جا رہے تھے۔ اس سے ایران کے لیے $910 ملین کی آمدن بنتی ہے۔ برطانیہ اور فرانس کی آبنائے ہرمز دوبارہ کھلوانے کی کوششیں۔ لندن میں 30 سے زائد ممالک کے فوجی منصوبہ سازوں کے ساتھ 2 روزہ کانفرنس۔ برطانوی وزارت دفاع کے مطابق کانفرنس میں فوجی منصوبہ ساز ملٹری فورسز کی خطے میں تعیناتی پر بات کریں گے۔ لاہور ہائی کورٹ شہریوں کو غیر ضروری روکنے پر ٹریفک پولیس پر برہم۔ شہریوں کو غیر ضروری نہ روکا جائے۔ لاہور ہائی کورٹ کا ٹریفک پولیس کو حکم۔ عدالت کا دھواں دینے والی گاڑیوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا حکم۔ ٹریفک پولیس کے 5 اہلکار کھڑے ہوتے ہیں، قانون توڑنے والوں کو کوئی نہیں روکتا۔ جسٹس شاہد کریم نے کہا کہ جس شہری کو سڑک پر روکا جائے اسے فوری اس کا جرم بتایا جائے۔ مزید کہا کہ نئے درخت بڑے سائز میں لگائے جائیں۔ محکمہ ماحولیات اور PHA لاہور اچھا کام کر رہے ہیں۔ انسداد اسموک کیس کی مزید سماعت 30 اپریل تک ملتوی۔ پنجاب میں زرعی معاشی خوشحالی کا شاندار منصوبہ۔ اپنی زمین، اپنی محنت، اپنی فصل، اپنا روزگار۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے اپنا کھیت اپنا روزگار اسکیم پورٹل کا افتتاح کر دیا۔ اپنا کھیت اپنا روزگار اسکیم کے تحت ہر کامیاب امیدوار کو 25 سے 40 لاکھ مالیت کی زرعی اراضی کاشت کے لیے ملے گی۔ دیہات میں بے روزگار کاشتکاروں کو 10 سال کے لیے زرعی اراضی فراہم کی جائے گی۔ ملک میں گرمی کی شدت بڑھنے کی پیش گوئی۔ لاہور میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 39 تک پہنچ گیا، 41 ڈگری تک جانے کا امکان۔ اسلام آباد میں موسم خشک، درجہ حرارت 36 ڈگری تک جانے کی پیش گوئی۔ سندھ میں شدید گرمی، پارہ 44 ڈگری کو چھو گیا۔ کراچی میں تیز دھوپ، موسم خشک، سورج اور بادلوں کی آنکھ مچولی، پارہ 34 تک جانے کا امکان۔ خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں بارش کی پیش گوئی۔
पत्तोकी में शादी से इनकार पर लड़की ने लड़के को गोली मारकर जख्मी कर दिया। 22 साला फारूक तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल। फायरिंग के बाद लड़की फरार हो गई। लड़के की वालदा के मुताबिक लड़की रिश्तेदार है जो बेटे पर शादी के लिए दबाव डाल रही थी। अफगान हैकर्स ने भारतीय मीडिया चैनल हैक करके खसूसी पैगाम नशर कर दिया। तालिबान के भारत के साथ ताल्लुकात को मुस्तरद कर दिया। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक हैक किए गए भारतीय मीडिया नेटवर्क वन इंडिया की नशरियात गैर मामूली पैगामात की नुमाइश का जरिया बन गई। इस नेटवर्क के सोशल प्लेटफॉर्म्स पर 30 मिलियन से ज़ायद फॉलोअर्स हैं। भारतीय चैनल हैक करने की जिम्मेदारी ट्रू मुस्लिम अफगान ग्रुप ने कबूल की। माहिरीन के मुताबिक ये वाक़या महज साइबर हमला नहीं बल्कि जोग्राफियाई और सियासी पैगाम रसानी की एक मिसाल भी है। स्वीडन की तालीमी पॉलिसी में बड़ी तब्दीली। स्वीडन में फ्रॉम स्क्रीन टू पेपर मुहिम का आगाज कर दिया गया। स्कूल में डिजिटल लर्निंग से रवायती तालीम की तरफ वापसी का फैसला। प्री स्कूल्स में डिजिटल आलात का इस्तेमाल खत्म कर दिया गया। हुकाम के मुताबिक कम उम्र बच्चों को टैबलेट्स नहीं दिए जा रहे।